अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है इसका नाम फैमिली वैल्यूज़ इन पाकिस्तान। इसी का एक पैरा है, तो शुरू करते हैं। पैरा नंबर 4 है, ईच मेंबर ऑफ अ पाकिस्तानी फैमिली हैज़ रिस्पेक्ट फॉर द एल्डर फैमिली मेंबर। यानी एक पाकिस्तानी ख़ानदान का हर फर्द ख़ानदान के बड़े अफराद का एहतराम करता है। ईच मेंबर ऑफ अ पाकिस्तानी फैमिली हैज़ रिस्पेक्ट फॉर द एल्डर फैमिली मेंबर। ईच मेंबर हर अफराद ऑफ अ पाकिस्तानी फैमिली पाकिस्तानी ख़ानदान का हैज़ रिस्पेक्ट इज़्ज़त करता है, एहतराम करता है फॉर द एल्डर फैमिली मेंबर, ख़ानदान के बड़े आदमी की, बड़े बुज़ुर्ग की जो है ना इज़्ज़त करता है। इसका तर्जमा क्या हुआ? ईच मेंबर ऑफ अ पाकिस्तानी फैमिली हैज़ रिस्पेक्ट फॉर द एल्डर फैमिली मेंबर। एक पाकिस्तानी ख़ानदान का हर फर्द ख़ानदान के बड़े अफराद का एहतराम करता है। दी ग्रैंड पेरेंट्स फॉर्म आ सेंट्रल बीकॉन इन आ ट्रेडिशनल पाकिस्तानी फैमिली। एक रवायाती पाकिस्तानी ख़ानदान, यानी ट्रेडिशनल, रवायाती। ट्रेडिशन का क्या मानी है? रवायाती। पाकिस्तानी फैमिली एक रवायाती पाकिस्तानी ख़ानदान में दादा दादी एक मरकज़ी मुशग्गल यानी चिराग बनते हैं। क्या बनते हैं? चिराग बनते हैं। देर आर ट्रीटेड का क्या मतलब होता है? सलूक करना। विद रेवरेंस, एहतराम का सलूक करना। और होल्ड एनी अथॉरिटेटिव प्लेस, मुस्तनद मकान रखते हैं। अथॉरिटेटिव प्लेस का क्या मानी है? मुस्तनद मकान रखते हैं। अब दोबारा रिपीट करते हैं। दे आर ट्रीटेड विद reverence and hold any authoritative place। इनके साथ एहतराम का सलूक किया जाता है। दे आर ट्रीटेड विद रिवरेंस, इनके साथ यानी एहतराम का सलूक किया जाता है। किसके साथ? जो बुज़ुर्ग होते हैं उनके साथ एहतराम का सलूक किया जाता है। एंड होल्ड एनी अथॉरिटेटिव और एक मुस्तनद मकान रखते हैं। दे वर्क टुगेदर, वो मिलकर काम करते हैं। विद अदर एल्डर फैमिली, दूसरे ख़ानदान के बुज़ुर्गों के साथ। टू सॉल्व प्रॉब्लम, और मसाइल को हल करते हैं। एंड पास देयर स्किल्स एंड एक्सपीरियंस टू द नेक्स्ट जनरेशन, और अपनी महारतें और तजर्बात अपनी आने वाली नस्लों तक पहुँचाते हैं। They work together with other elder family members to solve problems and pass their skills and experience to the next generation। वो ख़ानदान के दूसरे बुज़ुर्गों के साथ मिलकर मसाइल को हल करने और अपनी महारतें और तजर्बात को अगली नस्ल तक पहुंचाने के लिए इकट्ठे काम करते हैं। दे आर गुड रोल मॉडल, वो अच्छी मिसाली शख्सियात होती हैं। दे आर गुड रोल मॉडल, मिसाली शख्सियात। दे आर गुड रोल मॉडल, वो अच्छी मिसाली शख्सियात होते हैं। एंड आर लुक्ड अपॉन एज द प्राइमरी सोर्स ऑफ गाइडेंस किसे कहते हैं? रहनुमाई। गाइडेंस रहनुमाई। और प्राइमरी सोर्स बुनियादी ज़राए। प्राइमरी सोर्स के क्या मानी होते हैं? बुनियादी ज़राए, यानी इन्हें रहनुमाई के लिए बुनियादी ज़राए के तौर पर देखा जाता है। किसको देखा जाता है? जो हमारी फैमिली में बुज़ुर्ग होते हैं उन्हें बुनियादी ज़राए के तौर पर देखा जाता है। अकॉर्डिंग यानी दे आर प्रोवाइडेड विद केयर एंड सपोर्ट फ्रॉम
their family member from their family member، اسی لیے ان کے خاندان کے افراد کی طرف سے انہیں دیکھ بھال اور مدد فراہم کی جاتی ہے۔ پرووائڈ کا کیا معنی ہے؟ فراہم کی جاتی ہے، اینڈ ود کیئر اینڈ سپورٹ، دیکھ بھال اور مدد، فرام دیئر فیملی ممبر، خاندان کے افراد کی طرف سے، خاندان کے افراد کی طرف سے۔ آگے نیکسٹ پیرا کون سا ہے؟ دی میل ممبر آف دا فیملی اینڈ جنرلی considered to be the guidance of the family and play of significant role of the well-being of their family، یعنی خاندان کے مرد افراد the male member of the family، خاندان کے مرد افراد are generally عموماً considered to be the guardian، کیا سمجھا جاتا ہے خاندان کے مرد حضرات کو؟ عموماً، یعنی خاندان کے مرد افراد کو عموماً خاندان کا سرپرست سمجھا جاتا ہے، خاندان کا سرپرست سمجھا جاتا ہے۔ کنسیڈر کے کیا معنی ہے؟ سمجھا جاتا ہے، ٹو بی دا گارڈین سرپرست سمجھا جاتا ہے، دی فیملی اینڈ پے ادا کرتے ہیں، سگنیفیکنس عام کردار، سگنیفیکنٹ رول عام کردار فراہم کرتے ہیں، فار دا ول بینگ آف دیئر فیملی، یعنی یہ وہ اپنے کنبے کسے کہتے ہیں؟ خاندان کو کہتے ہیں، یعنی خاندان کی فلاح و بہبود کے لیے عام کردار ادا کرتے ہیں، خاندان کی فلاح و بہبود کے لیے عام کردار، اینڈ پے ادا کرتے ہیں، سگنیفیکنس عام کردار، سگنیفیکنٹ رول عام کردار ادا کرتے ہیں، فار دا ول بینگ فلاح و بہبود کے لیے، کس کی فلاح و بہبود؟ آف دیئر فیملی، اپنے خاندان کی فلاح و بہبود کے لیے وہ ایک عام کردار ادا کرتے ہیں۔ دی میجر ڈسکشن ان دا فیملی، کسی خاندان میں عام فیصلے وہ لیتے ہیں، یعنی کسی بھی خاندان میں وہ عام فیصلے لیتے ہیں، آر ٹیکن بائی دیم، کسی خاندان میں عام فیصلے وہ لیتے ہیں، اینڈ دیئر ورڈ گو انکویسچنڈ، ان کا خواب یعنی اور ان کے الفاظ پر سوال نہیں اٹھایا جاتا، ان کا جو بھی الفاظ ہو، دی ورڈ ان کے کسی بھی الفاظ پر کوشچن کوئی بھی سوال نہیں اٹھایا جاتا۔ دیئر ڈریمس از ٹو سپورٹ دیئر فیملی ممبر اینڈ ورک فار دیئر سوشل اینڈ فائنینشیل ویل بینگ۔ دیئر ڈریمس از ٹو سپورٹ دیئر فیملی، ان کا خواب اپنے خاندان کے افراد کی مدد کرنا، ان کا کیا خواب ہوتا ہے؟ اپنے خاندان کے افراد کی مدد کرنا، اینڈ ورک فار دیئر سوشل اینڈ فائنینشیل ویل بینگ، اور ان کی سماجی اور مالی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ہوتا ہے۔ ان کا کیا کام ہوتا ہے؟ ان کا جو خاندان کے مرد حضرات ہوتے ہیں یہ فیصلے لیتے ہیں اور ان کے فیصلوں پر سوال نہیں اٹھایا جاتا، ان کا یہ خواب ہوتا ہے کہ وہ اپنے خاندان کے افراد کی مدد کرتے ہیں، اور خاندان کی فلاح و بہبود کے لیے وہ کام کرتے ہیں، آگے وین، جب آل دی میل ممبر ورک ٹوگیدر، جب تمام افراد مل کر کام کرتے ہیں، اینڈ کنٹریبیوٹ ایکولی ٹو دا فیملی، اور خاندان میں برابر کا حصہ ڈالتے ہیں۔ دی فائنینشیل برڈن از مینیمائزڈ، تو مالی بوجھ کم ہوتا ہے۔ فائنینشیل برڈن کسے کہتے ہیں؟ مالی بوجھ کو، از مینیمائزڈ، کم ہوتا ہے۔ مینیمائزڈ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ کم ہوتا ہے۔ دی فائنینشیل برڈن از مینیمائزڈ، تو مالی بوجھ جو ہے وہ کم ہوتا ہے۔ اینڈ دی ایلیمنٹ آف جیلیس اینڈ ایولس آلسو ریمین انڈر کنٹرول،
एलिमेंट किसे कहते हैं, अनासर को कहते हैं। ऑफ जेलियस जो होता है वो उसे हसद कहते हैं। एंड ईवल किसे कहते हैं, ईवल के मानी होते हैं बुराई। आल्सो रिमेन अंडर कंट्रोल, वो काबू में करते हैं। और हसद और बुराई के अनासर भी काबू में रहते हैं, यानी जिसकी वजह से ये मिलकर काम करते हैं माशरे की फलाह बहबूद के लिए। इसकी वजह से क्या, हसद और बुराई जो है वो भी काबू में रहते हैं। The family member are able to prosper and thrive together. ख़ानदान के अफराद इकट्ठे मिलकर खुशहाल होने और तरक्की करने के काबिल होते हैं। ख़ानदान के अफराद, दी फैमिली मेंबर, ख़ानदान के अफराद, मेंबर अफराद, आर एबल का क्या मानी होता है, काबिल होते हैं, टू प्रॉस्पर खुशहाल, प्रॉस्पर किसे कहते हैं, खुशहाल। एंड थ्राइव के क्या मानी होते हैं, तरक्की। टुगेदर मिलकर तरक्की करते हैं, यानी वो क्या है, ख़ानदान के अफराद इकट्ठे मिलकर, द फैमिली मेंबर ख़ानदान के अफराद मिलकर खुशहाल होने और तरक्की करने के काबिल होते हैं।